बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू जिब्रान, थैंक यू अली मलिक साहब, आप लोगों का बहुत शुक्रिया और आपके जो कमेंडेबल सर्विस आप दे रहे हैं टू द इंटायर कंट्री, टू द पीपल, टू पीटीआई, वी रियली अप्रिशिएट योर एफर्ट्स। सबसे पहले मैं अपने सारे सुनने वालों को, देखने वालों को सलाम पेश करता हूँ और खान साहब का पैगाम उनको दे रहा हूँ कि जितनी भी स्ट्रगल हम कर रहे हैं और जितने अरसा से खान साहब जेल में हैं, उनका एक एक मिनट आप ही लोगों की आज़ादी के लिए जेल के अंदर है। वो अगर इस वक्त जेल के अंदर है, विच ही शुडंट बी, एक फेक केस में उनको अंदर रखा गया है। वो सिर्फ कंप्रोमाइज़ नहीं कर रहे हैं, वो इन लोगों के हथकंडों से ब्रेक नहीं हो रहे। वो जेल में सिर्फ अंदर इसलिए है ताकि आपकी आज़ादी प्रोटेक्टेड हो और आपकी फ्रीडम प्रोटेक्टेड हो, आपके राइट्स प्रोटेक्टेड हो, आपके इंस्टीट्यूशन आज़ाद और इंडिपेंडेंट हो। उसके लिए हम स्ट्रगल कर रहे हैं। इस मुल्क का मुकद्दर सिर्फ और सिर्फ जमहूरियत है और आईनी जमहूरियत। आईनी जमहूरियत वो होता है जिसमें बादशाहत ना हो, वो जमहूरियत जिसमें सारा पावर एक पर्सन के पास ना हो, बल्कि वो चेक इन बैलेंसेस हो, जिसमें इंस्टीट्यूशन स्ट्रांगर हो, जिसमें अदलिया आज़ाद हो, जिसमें अवाम की हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ हो, जिसमें एक माँ बहन की इज़्ज़त महफूज हो, जिसमें एक छोटी बच्ची की जान महफूज हो, एक छोटी बच्ची की और बच्चियों की आबरू महफूज हो। हम उस सरकार, उस स्टेट के लिए, उस रियासत के लिए कोशिश कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा पाकिस्तान ऐसा है और ऐसा होकर के रहेगा। हमारे मुल्क में हमारे साथ बहुत नाइंसाफियाँ होंगी। आप लोगों ने देखा, जब जब इलेक्शन आते हैं तो इलेक्शन का मकसद ये होता है कि साबिका हुकूमत की कारकर्दगी को मद्देनज़र रखते हुए अवाम उनका एहतिसाब करे और आइंदा फ्यूचर के लिए अपने नुमाइंदगान का इंतखाब करे। यही आईनी तरीका है जो सदियों से राइज है और हम भी इसका हिस्सा बनना चाहते हैं। हम चाहते हैं और एक ही मुद्दा खान साहब की, जिसकी सबसे बड़ी मिसाल मैं आपके सामने हूँ। उनके ख़ानदान ने पसंद भी नहीं किया, लेकिन किसी ये ओहदा उसके ख़ानदान में नहीं किया और उसने एक आम वर्कर को चेयरमैन बना के मिसाल कायम कर दी कि इसी को जमहूरियत कहते हैं। इस जमहूरियत का सबसे बड़ा आंसर होता है जब आप इलेक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं। हमने कभी भी मुतालबा नहीं किया कि हमें कोई फेवरेटिज्म दी जाए, हमारे साथ बेहतर सलूक किया जाए, लेकिन हमारा मुतालबा फ़कत यह रहा है कि इस जमहूरियत के तरीक़ेकार में जो इलेक्शन के शेड्यूल से लेकर के रिटर्न कैंडिडेट के नोटिफिकेशन तक चलता है। बता रही थी कि जो वेलफेयर इनिशिएटिव्स थे वो क्या थे और उन पे कितना एम्फोसिस था और वो कितने प्रायोरिटाइज उनको गवर्नमेंट करती थी प्राइम मिनिस्टर की सरबराही में। कुछ हमारे कुछ कार्डिनल रूल्स थे फंड मैनेजमेंट के। सबसे पहले तो ये कि शफाफियत को हर तरह से मलहूज रखा जाता था। जो भी डेटा होता था, जो भी डिसबर्समेंट डिटेल्स होती थी, जो भी प्रोजेक्ट के बेनिफिशरीज की डिटेल्स होती थी, वो अक्रॉस ऑल प्रोग्राम्स उनमें 100% ट्रांसपेरेंसी रखी जाती थी। नंबर 1। नंबर 2 ये कि करप्शन से बचाव के जो तरीक़ेकार होते थे उस पर बहुत ही अहमियत दी जाती थी और बड़े ही इन्हमाक से उस पर काम किया जाता था। एक हमारा बिल्डिंग एंड रीबिल्डिंग एहसास इनिशिएटिव्स का प्रोग्राम था जिसमें डिजिटाइजेशन के ज़रिए, डेटा एनालिटिक्स के ज़रिए, चेक्स एंड बैलेंस के ज़रिए, ऑडिट के ज़रिए, कंट्रोल्स के ज़रिए और हर किस्म की टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से ट्रांसपेरेंसी पे बहुत ही फोकस होता था। आप लोगों ने, आपको शायद याद होगा कि जैसे ही गवर्नमेंट आई थी और जैसे ही मुझे चार्ज मिला था तो हमने 8,20,000 लोग BISP की लिस्ट से खारिज किए थे और वो हमने इस तरह से किए थे कि CNIC से हमने ट्रायंगुलेशन की थी कि किसके पास गाड़ी है, कौन FBR में जिसका नाम रजिस्टर्ड है, कौन इंटरनेशनल ट्रैवल करता है, कौन गवर्नमेंट सर्वेंट है, उन तमाम के हमने नाम खारिज किए थे। तो और फिर आगे भी हमने इसी तरह डेटा एनालिटिक्स का इस्तेमाल किया था। तो दूसरा, जैसे कि मैं बता रही हूँ, दूसरा हमारा ये रूल था कि इंटेग्रिटी, ट्रांसपेरेंसी, एंटी करप्शन एफर्ट्स को ख़ास अहमियत दी जाती थी। तीसरा ये कि लोगों की सेल्फ इस्टीम को हम बहुत अहमियत देते थे, क्योंकि पाकिस्तान में ये एक रिवायत रही है कि लोग, हुकूमतें लोगों के पास जाती हैं और उन पर एक एहसान जताती हैं कि जी
ہم آپ کے لیے یہ پیسے لے کے آئے ہیں, آپ کے لیے یہ ویلفیئر انیشیٹیوز لے کے آئے ہیں. تو ہم بار بار جب بھی لوگوں کے پاس جاتے تھے ان کو یہی کہتے تھے کہ جی ہمارا آپ پہ کوئی احسان نہیں ہے, آپ ٹیکس دیتے ہیں, ہم ٹرانسپیرنٹلی. میں بیسیکلی آپ کو وہ ایتھک بتا رہی تھی, جو وہ پرنسپلز بتا رہی تھی جو احساس کی فنڈ مینجمنٹ میں ہم نے استعمال کیے تھے. اور پچھلے سال آپ کو یاد ہوگا کہ جب فلڈز آئے تھے اور خان صاحب نے جب ٹیلیتھونس کی تھیں, اور ٹیلیتھونس کے فلڈ ریلیٹڈ ٹیلیتھونس کے ذریعے جو ہم نے فنڈ ریزنگ کی تھی, اس فنڈز کے استعمال میں بھی یہی پرنسپلز بروئے کار لائے گئے تھے. ہم نے ہر گھر کا ڈیجیٹل سروے کیا تھا, اور پھر افیکٹڈ ہاؤسز کے اوپر پری پوسٹ جیو ٹیگڈ امیجز رکھے تھے, سیٹلائٹ امیجز رکھے تھے تاکہ کوئی غلط گھر نہ آ جائے. پھر اس کے بعد ہم نے ڈیٹا انالیٹکس کا استعمال کیا تھا. اس کے بعد ہم نے بایو میٹرک پیمنٹس کی تھیں بینک برانچز میں سی سی ٹی وی کیمرہ کے سامنے, اور 4 لاکھ روپے تک افیکٹڈ ہاؤسز کو دیے تھے. اور پھر تمام جو ڈیٹیلز تھیں وہ ڈیش بورڈز پہ ویزیبل کرائی تھیں. سرچ انجن تک ڈیش بورڈ پہ ڈالا تھا تاکہ اگر کوئی سی این آئی سی ڈالے تو ان کو پتہ چل جائے کہ ان کی پیمنٹ کی پروسیسنگ اب کس سٹیج پہ ہے. تو ٹرانسپیرنسی, انٹیگریٹی, لوگوں کی سیلف اسٹیم کا خیال رکھنا, اور دوسرا یہ کہ بالکل نان پولیٹیکل انداز میں. جب ہم نے کووڈ آپریشنز کی تھی تو سندھ میں ایک اپوزٹ دوسری پولیٹیکل پارٹی کی گورنمنٹ تھی, سندھ میں سب سے زیادہ پیسے گئے تھے کیونکہ وہاں ضرورت زیادہ تھی. ہر پاکستانی کو جس کو ضرورت تھی پولیٹیکل کنسیڈریشنز کو بالائے طاق رکھ کے امپارشلی ہیلپ کی گئی تھی لوگوں کی. کووڈ میں بھی جب تیرا میں زلزلہ آیا تھا, تب بھی جب فلڈز آئے تھے, آئی بیگ یور پارڈن, جب بلوچستان میں زلزلہ آیا تھا, جب تیرا میں آئی ڈی پیز واپس جا رہے تھے, جب 2002 میں فلڈز آئے تھے اور ٹیلیتھون کے ذریعے فنڈ کلیکشن ہوئی تھی, کوئی اس میں پولیٹیکل کنسیڈریشن نہیں تھی, ٹرانسپیرنٹلی سب پیسے دیے تھے. تو یہ پرنسپلز جو ہیں یہ بڑے اہم ہوتے ہیں, کیونکہ ویلفیئر پروگرامز تو حکومتیں کرتی ہیں, مگر اگر لوگوں کو یہ باور کرایا جائے کہ جی یہ ہم آپ کو آپ پھر آسان کر رہے ہیں, کرپشن کے دروازے بند نہ کیے جائیں, پولیٹیکل بیسس پہ پیسے دیے جائیں, تو اس قسم کی ویلفیئر انیشیٹیوز کا اصل حقداروں کو بہت کم فائدہ ہوتا ہے. چلیں ڈاکٹر صاحب ایک چھوٹا سوال ہے جی. جو مجھے یاد ہے, یہ جب ہو رہا تھا انہوں نے جو بات کی نا سندھ والی, کہ سندھ میں تو کافی زیادہ کرٹیسزم, جیسے ایک آ رہا تھا پی ٹی آئی والے تو نہیں کر رہے تھے لیکن کافی رہتے کیا بیوقوفی بات ہے کہ سندھ والوں کو اتنا پیسہ دے رہے, وہاں تو زرداری کی حکومت ہے. تو عمران خان صاحب نے کس طرح اس کا جواب دیا تھا اور آپ لوگوں نے کیسے اس کو جسٹیفائی کرے رکھا؟ ویسے تو کرنا وہی چاہیے تھا. دیکھیں جی, ہمارا ایک رول بیسڈ پروسیس تھا. جب کووڈ کی پیمنٹس ہم نے کی تھیں تو ایک بالکل ایک اینڈ ٹو اینڈ ڈیجیٹائز پروسیس تھا. لوگ 81 پہ میسج کرتے تھے, وہ میسیجز جو ہیں روزانہ کی بیسس پہ وہ ایک پائپ لائن میں جاتے تھے, ان پہ ڈیٹا انالیٹکس سپلائی ہوتی تھی, جو ایگزسٹنگ ڈیٹا ہمارے پاس تھا اس کے ساتھ ٹرائنگولیشن ہوتی تھی. پھر جو پائپ لائن میں سے جو مستحق لوگ نکلتے تھے ان کو بینک برانچز میں ان کی نوٹیفیکیشن جاتی تھی, ان کے بینک اکاؤنٹس کھلتے تھے, ان کے ڈیجیٹل والیٹس میں پیسہ جاتا تھا, ان کو ایس ایم ایس نوٹیفیکیشن جاتی تھی کہ آپ فلاں دن جا کے اپنے 12,000 روپے لے لیں. اب یہ اینڈ ٹو اینڈ ڈیجیٹل پروسیس تھا. اس میں چاہے کوئی کسی پارٹی سے ہو, چاہے کوئی کسی پروونس سے ہو, چاہے کسی کی کیا ایفیلیشن ہو, چاہے وہ مسلمان ہو, کرسچن ہو, جو کوئی بھی ہو, ان کو ایک رول بیس پروسیس کے مطابق پیسے جاتے تھے. اس چیز اور یہ بالکل ایک ڈپارچر تھا اس طریقہ کار سے جو پچھلی ادوار میں ہوتا تھا, کہ جب کبھی کوئی ڈیزاسٹر آتا تھا تو ایم این ایز, ایم پی ایز کو پیسے دیے جاتے تھے, وہ اپنی کانسٹیٹوئنسیز میں جاتے تھے اور اپنے من پسند لوگوں کو پولیٹیکل الیجنسز کی بنیاد پر پیسے دیتے تھے. تو یہ جو طریقہ کار ہم نے وضع کیا تھا, میں اس کو کیبنٹ میں لے کے گئی اور اس پہ کافی بحث ہوئی, اور وزیر اعظم کی سپورٹ سے آخر کار انہوں نے ہی ویڈ ان فیور آف دس کہ جی ہمیں یہ ڈیجیٹل پروسیس کرنا چاہیے, ہمیں اس کو سپورٹ کرنا چاہیے, تاکہ یہ جو
समाजी तहफ़्फ़ुज़ के पैसों में जो सियासी अमल दखल है उसका कला कमा हो, और आपने देखा कि बड़े पैमानों पे लोगों की मदद हुई, आज तक लोग उस मदद को याद करते हैं। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। हमारे पास एक डोनर है तो हम डोनर लेंगे जरा प्लीज। सानिया साहिबा, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया और हम उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह हम हुकूमत में आए, और जिस तरह से आपने एहसास प्रोग्राम को आपने जारी रखा, जिस बहादुरी के साथ, जवाबमंदी से, जिस तरह से डट कर आपने उसको वो किया, हम उम्मीद करते हैं कि आप उसको वहीं से शुरू करें और उसको और बुलंदियों तक लेके जाएं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।